नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर रब्बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा हदीना वसद्दिदना। मेरी तमाम साथियों को नहायत अदब, एहतराम और मेरी मोहब्बत का सलाम। आज हम इंशाल्लाह ताला बात करने वाले हैं 15 शाबान के हवाले से कि 15 शाबान के हवाले से क्या चीज़ है जो हकीकत में मौजूद है, क्या चीज़ है जो अहादीस में मौजूद है और क्या चीज़ है जिसे खल्त मल्त करके हम तक पहुंचाया गया और उन बिदात को हमारे दरमियान जगह दे दी गई और हमारे दिमागों में उससे कुरान और सुन्नत से साबित किया गया। आज हम इंशाल्लाह ताला इसी की डिटेल पढ़ेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको और मुझे कुरान पाक में आपका और मेरी पैदाइश का मकसद बताया। अल्लाह ताला कुरान पाक में कहते हैं वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने पैदा किया है जिनों को और इंसानों को किस लिए, इस सिवाय इसके कि वो मेरी इबादत करें। आपका और मेरा काम पैदाइश से लेकर मौत तक अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत है। हमने इबादत करनी है, हमने अपनी ज़िंदगी अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात और उसकी दी गई शरीयत मुहम्मदिया के मुताबिक गुजारनी है। और शरीयत मुहम्मदिया में कहा क्या गया कि इबादत कब तक करनी है। अब अल्लाह ने तो बताया कि इबादत करनी है, अगला सवाल ये आया कि इबादत कब तक करनी है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान पाक में ही हमें बताते हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इबादत करते रहिए अल्लाह की तब तक जब तक ज़िंदगी ख़त्म ना हो, जब तक मौत ना आए। इबादत करनी है, यानी कि ज़िंदगी का मकसद अल्लाह की इबादत है। हालांकि अल्लाह सुब्हानहू तआला को आपकी और मेरी बातों की हाजत नहीं, अल्लाह तो बेनियाज है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद, ठीक है, अल्लाह बेनियाज है, उसे आपकी और मेरी इबादत की ज़रूरत नहीं। लेकिन हमारा जो दुनिया में भेजने का मकसद है, क्यों भेजा गया, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि हम आजमाएं कि तुम में से अच्छे अमल कौन करता है, अल्लाह को याद कौन रखता है। दुनिया में रहकर, आजमाइशों में रहकर, अपने प्यारों में रहकर, खुशी में रहकर और दुखों में रहकर अल्लाह को याद कौन करता है। तो जब इबादत करनी और सारी ज़िंदगी करनी, तो उस इबादत को फिर ख़ास करने के लिए तरीके भी बता दिए गए। सही बुखारी और सही मुस्लिम में एक मुत्तफ़क़ुन अलैहि हदीस आती है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, अम्मा आयशा की। वो कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान में इतनी कसरत से रोज़े रखते थे कि इस माह में यहाँ तक कि हम कहते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े नहीं छोड़ेंगे, यानी इतनी कसरत से रोज़े रखते थे। और अम्मा आयशा की ही एक और हदीस आती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शाबान में मसरूफ़ियत की वजह से मैं अपने फ़र्ज़ रोज़े जो क़ज़ा होते थे वो उन दिनों में शाबान में पूरे किया करती थी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उम्मे सलमा की एक हदीस आती है। वो कहती हैं कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रमज़ान के अलावा शाबान से ज़्यादा रोज़े रखते नहीं देखा। इसका मतलब कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो दोनों अहादीस मिली उम्मे सलमा से और अम्मा आयशा से, वो दोनों इस बात की दलील हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से रोज़े रखते। तकरीबन मुकम्मल शाबान का महीना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े रखते। और जितने हो सके आपको और मुझे भी चाहिए कि हम रोज़े रखें, जितने हो सके हम इस महीने में रोज़े रखें। लेकिन इस महीने में रोज़े रखने से हम रमज़ान के लिए भी अपने आप की अपनी ताकत को जमा रखें कि ये ना हो कि शाबान में तो रोज़े रखे जाएँ और रमज़ान को फिर हम ना भूलें। हमें पता होना चाहिए कि रमज़ानुल मुबारक में हमने इबादत की कसरत करनी है। इसी तरह अबू दाऊद की एक हदीस आती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोज़ों के लिए जो सबसे महबूब महीना था वो शाबान का था। अब
اللہ کے नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान में इतने ज़्यादा रोज़े क्यों रखते थे, उसकी वजह क्या थी? तो एक सहाबी उसामा बिन ज़ैद फरमाते हैं कि हमने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि आपको जितने रोज़े हम शाबान में रखते देखते हैं, तो आप शाबा उतने और किसी महीने में नहीं, तो आप शाबान में इतने रोज़े क्यों रखते हैं? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि ये महीना तो वो महीना है जिसमें लोग रजब और रमज़ान के दरमियान रोज़ों से गाफिल हो जाते हैं। क्या कहा कि ये वो महीना है कि जिसमें लोग रजब और रमज़ान के दरमियान रोज़े से गाफिल हो जाते हैं, जबकि इस महीने में आमाल अल्लाह ताला की तरफ उठाए जाते हैं, और मैं चाहता हूँ कि जब मेरे नामा आमाल अल्लाह के पास जाएं तो मैं रोज़े से हूँ। ये फजीलत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई, और ये जो हदीस है ये सही तरहीब में आती है बुक में। और आप देखें कि हमने पहले भी कई दफ़ा ये बात की है मैंने अपने लेक्चर्स में, कि हमारा ऑडिट चलता रहता है। अल्लाह ताला आपको क्या कहते हैं कि दिन में असर और फजर के बाद अल्लाह ताला को अमाल पेश किए जाते हैं, फ़रिश्तों की ड्यूटीज़ चेंज होती हैं। फ़रिश्तों की जब ड्यूटीज़ चेंज होती हैं तो अमाल पेश किए जाते हैं। फिर इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर सोमवार और जुमेरात को रोज़ा रखते थे कि हफ़्ते में 2 दिन जो है वो अमाल पेश किए जाते हैं। फिर इसी तरह साल में हमारे पास हदीस आ गई कि शाबान के महीने में अमाल पेश किए जाते हैं, तो आप कसरत से रोज़े रखें, लेकिन ये रोज़े सुन्नत समझ कर रखें, ये सोच कर रखें कि अमाल पेश किए जाते हैं। अब ये सारी तो हो गई शाबान की अहमियत। अब आते हैं ख़ास तौर पर 15 शाबान के हवाले से। तो 15 शाबान के हवाले से सिर्फ़ 2 सही रवायात मिलती हैं, और उसमें जो पहली हदीस मिलती है वो उसके अल्फ़ाज़ ये हैं कि अल्लाह ताला शाबान की 15वीं रात को अपनी मखलूक को रहम की नज़र से देखता है, और फिर मुशरिक और कीना परवर को छोड़कर, यानी कि जिसके दिल में बुग़्ज़ और कीना होता है उसे छोड़कर बाकी तमाम मखलूक को बख्श देता है। हदीस के अल्फाज या तर्जमे पे गौर करिएगा। यही फ़जीलत सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह एक हदीस है, उसमें हर रात के लिए भी मिलती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हर रात के आखिरी पहर में आसमान दुनिया पर तशरीफ़ लाते हैं और आवाज़ लगाते हैं, निदा लगाई जाती है कोई माफ़ी मांगने वाला, है कोई मांगने वाला कि मैं उसे अता करूँ, है कोई अपने गुनाहों पे शर्मिंदा कि मैं उसे माफ़ कर दूँ, है कोई कि अपनी हाजत मेरे सामने रखे और मैं उसे वो अता करूं। और अल्लाह ताला कहते हैं कि मुझे हया आती है कि बंदा मुझसे मांगता है तो मैं अगर उसे ना करूं तो अल्लाह सुब्हानहू ताला फिर अता भी करते हैं। ये बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस आती है हर रात की फजीलत के हवाले से, और यही फजीलत आई है 15 शाबान के हवाले से भी। 2 रवायात हैं, उनमें से पहली एक रवायत मैंने आपको सुनाई जिसमें जो फजीलत बताई गई वो हर रात की भी है और 15 शाबान की भी है। अगली हदीस जो मिलती है सही जामे में, उसमें ये आता है कि बेशक अल्लाह सुब्हानहू तआला शाबान की 15वीं रात को अपनी मखलूक़ात पर नज़र रहम करते हैं और तमाम मोमिनीन को माफ़ कर देते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला काफ़िरों को ढील देते हैं और कीना परवर लोगों को छोड़ते हैं, यहाँ तक कि वो अपने दिलों से कीना निकाल दें। ठीक। अब इस इन 2 रवायात के अलावा जितनी भी रवायात हमें शब-ए बारात के लिहाज से, 15 शाबान के लिहाज से बताई जाती हैं, वो तमाम की तमाम रवायात गलत हैं। उनमें से कोई रवायत ऐसी नहीं जो सही है। अब सबसे पहली बात ये है कि इस रात को शब-ए बारात क्यों कहा जाता है? अब बहुत से लोग कहते हैं ना शब-ए बारात है जी, और लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं बारात का। आपको पता है अरबी में बारात का मतलब क्या होता है? कुरान पाक में आप लोगों ने पढ़ा होगा सूरह अत-तौबा जहाँ शुरू होती है, तो पूरे कुरान में एक दफ़ा बराअत का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ। जहाँ आया सूरह अत-तौबा की पहली आयत में ही बराअतु मिनल्लाहि व रसूलिही कि अल्लाह और उसके रसूल की जानिब से बेज़ारी है, बरात है। ठीक है? अल्लाह की तरफ से बरात है, अल्लाह की तरफ से बेज़ारी है और अल्लाह के नबी की तरफ से भी बेज़ारी है। यानी कि ये नफ़रत का इज़हार है, बेज़ारी का इज़हार है। अब जब इसका नाम शब बारात पड़ा और बहुत से लोगों ने जो
عالم دین تھے یا جو دین کی سمجھ رکھنے والے لوگ تھے، انہوں نے جب اس لفظ پہ اعتراض اٹھایا تو آگے سے جواب دینے والوں نے جواب دیا کہ ہم اسے برات اس لیے کہتے ہیں کہ ہم اپنے گناہوں سے برات کا اظہار کرتے ہیں، ہم اپنے گناہوں کو جھاڑتے ہیں، ہم ان سے بری الذمہ ہو جاتے ہیں، اور پھر اس اعتراض کو بدلنے کے لیے، اس اعتراض کے جواب کے لیے شب برات کا نام بدل دیا گیا اور اس کا نام لیلۃ المبارکہ رکھا گیا۔ ٹھیک، اب جب نام رکھ دیا گیا لیلۃ مبارکہ، تو نام رکھنے کے بعد اسے پھر قرآن سے ثابت کیا گیا، کیونکہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی دلیل پیش کی جاتی ہے تو اس کے لیے ٹھوس چیز، جب بھی کوئی بدعت ایجاد ہوتی ہے تو اس بدعت کو پھر ثابت کیا جاتا ہے دین سے، تو اس بدعت کو پھر ثابت کرنے کے لیے شب برات کو یا 15 شعبان کی رات کو ثابت کرنے کے لیے پھر سورہ الدخان کی پہلی 3 آیات بتائی جاتی ہیں۔ حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین، کہ بے شک ہم نے اسے بابرکت رات میں اتارا ہے اور بے شک ہم ڈرانے والے ہیں۔ اب یہاں پر جو لفظ آیا لیلۃ مبارکۃ، اس آیت کو لے کر دلیل دی جاتی ہے کہ یہ لیلۃ المبارکہ جو ہے یہ شب برات ہے، کیونکہ اسی کی اگلی، اس سورت کی اگلی آیت آتی ہے کہ فیہا یفرق کل امر حکیم، اس رات ہر ایک مضبوط کام کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ امرم من عندنا انا کننا مرسلین، ہمارے پاس سے حکم ہو کر، اور ہم ہی ہیں جو رسول بنا کر بھیجنے والے ہیں۔ ان آیات سے ثابت کیا جاتا ہے کہ یہ آیت، یہ جو برات ہے، شب برات، یہ 15 شعبان ہے، جبکہ جب آپ اس کی تفسیر پڑھیں گے، آپ سورہ الدخان کھولیے گا اور اس کی یہ پہلی 5 آیات 6 آیات پڑھیے گا اور اس کی تفسیر پڑھیے گا، کسی بھی مفسر نے تفسیر میں یہ نہیں لکھا کہ لیلۃ مبارکۃ کا مطلب لیلۃ یہ شب برات ہے، جبکہ تمام مفسرین متفق ہیں اس بات پر کہ یہ لیلۃ القدر ہے، وہ رات جسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بابرکت کہا، اور اللہ نے کہا کہ یہ وہ رات ہے جس میں قرآن اتارا گیا۔ اب جب آپ تفسیر کے اصول پڑھتے ہیں تو ہمیشہ مفسرین اصولوں پہ تفسیر کرتے ہیں، اور تفسیر کرنے کے لیے سب سے پہلا اصول یہ ہوتا ہے کہ تفسیر کسی آیت کی جائے قرآن کے ذریعے۔ تفسیر القرآن بالقرآن، کہ آپ نے قرآن کی تفسیر قرآن سے ہی لی۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ بے شک قسم ہے اس وضاحت والی کتاب کی، ہم نے اسے بابرکت رات میں اتارا، تو ہم قرآن پاک میں ہی دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کب قرآن اتارا، تو آپ اور میں الحمدللہ سورہ البقرہ میں پڑھ چکے ہیں، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ بے شک رمضان کے مہینے میں قرآن نازل کیا گیا۔ ٹھیک، اس کے بعد قرآن ہی ہمیں جواب دیتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے اسے لیلۃ القدر میں اتارا، وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تمہیں کیا معلوم کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ بے شک لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر، اس میں ہر کام کا سر انجام دینے کو اپنے رب کے حکم سے فرشتے اور روح الامین اترتے ہیں۔ اب یہاں جو دونوں صورتوں کو آپ کمپیریزن کریں، دونوں کی آیات کا کمپیریزن کریں، تو ایک صورت میں آیا کہ بے شک ہم نے بابرکت رات میں اسے اتارا، یعنی کہ قرآن کی بات ہو رہی ہے، اور قرآن ہی کہہ رہا ہے کہ قرآن کب اترا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ رمضان میں ہی قرآن اتارا گیا۔ اگلی چیز آ گئی جو ہم نے پڑھی سورہ الدخان میں، کہ اس رات میں ہر کام کا فیصلہ کیا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے تنزل الملائکۃ، فرشتے اترتے ہیں، والروح، اور روح الامین یعنی جبرائیل امین اترتے ہیں، فیہا اس رات میں، باذن ربہم اپنے رب کی اذن کے ساتھ، من کل امر تمام کاموں کے ساتھ۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مخلوق کی تقدیرات، مخلوقوں کو تخلیق کرنے سے 70,000 سال پہلے لکھ دیں، تقدیریں لکھی جا چکی تھیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ شب قدر میں ان احکامات کو جو اگلے سال پیش آنے والے ہیں فرشتوں کے سپرد کرتے ہیں،
کہ اس سال میں یہ ہوگا، اس بندے کے ساتھ زندگی، موت، اولاد، رزق، ساری ڈیٹیل فرشتوں کے ہینڈ اوور کی جاتی ہے، لیکن لکھی نہیں جاتی، لکھی تو وہ پہلے سے جا چکے۔ ہم نے جو پڑھا کہ آپ ہمارے حکم سے اللہ تعالیٰ مطلب اسی رات میں فیصلے کیے جاتے ہیں، تو یہ دونوں آیات میں ایک ہی مفہوم بیان کیا گیا، دونوں آیات ایک دوسرے کے پیرلل ہیں۔ اس کا مطلب ہے دونوں آیات میں جس رات کا ذکر ہے وہ لیلۃ القدر ہے، یہاں شب برات کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ اور شب برات کا لفظ یا برات کا لفظ آپ کو پورے قرآن میں سوائے براءتم جو سورہ التوبہ کے شروع میں، اس کے علاوہ آپ کو قرآن میں اور احادیث میں کہیں یہ لفظ نہیں ملے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں اس بات کا ذکر نہیں کیا۔ جو عبادات خاص کی گئیں وہ صرف رمضان المبارک کے ساتھ کی گئیں اور شب قدر کے ساتھ کی گئیں۔ اللہ نے کہہ دیا کہ اس رات بڑے بڑے فیصلے کیے جاتے ہیں، اور آپ اور میں جانتے ہیں کہ شب قدر کی فضیلت بہت زیادہ ہے، جبکہ اس کے علاوہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی چیز کو خاص نہیں کیا۔ ایام 20 کے روزے آ رہے ہیں تو آپ ان روزوں کے ساتھ روزہ رکھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ راتوں میں جمعے کی رات کو قیام نہ کرو اور جمعے کے دن کو خاص روزہ نہ رکھو، سوائے اس کے کہ تم پہلے سے رکھ رہے ہو، یعنی تم اگر ایام 20 رکھ رہے ہو اور بیچ میں جمعہ آ جاتا ہے تو جمعے کا روزہ رکھو، لیکن ویسے جمعے کے روزے کو خاص طور سے منع کیا گیا۔ اب آپ سوچیں کہ منع کیوں کیا گیا؟ آپ دیکھیں جمعہ تمام دنوں سے افضل ہے ہمارے لیے، جمعے کی رات بھی تمام دنوں سے افضل ہوگی، تمام راتوں سے افضل ہوگی، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے جتنے بھی کام کیے وہ سارے جمعے والے دن کیے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا جمعے والے دن بنائی، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جمعے کے دن بنایا، ان کی توبہ جمعے والے دن قبول کی قیامت جمعے کے دن قائم کی جائے گی، لیکن اس خاص عبادت کی جڑ یہ کہہ کر کاٹ دی گئی کہ جمعے کے دن خاص روزہ نہ رکھو، تاکہ ہم کسی دن کو خاص نہ کر لیں، ہم مخصوص نہ کر لیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہر رات عبادت کرتے تھے، اور اتنی عبادت کرتے تھے کہ احادیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹخنے سوج جاتے اور سویلنگ ہو جاتی، اور اما عائشہ کہتی ہیں کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیوں اتنی عبادت کرتے ہیں؟ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تو آپ کو بخشا ہوا ہے، تو پھر بھی آپ اتنی مشقت کیوں اٹھاتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے کہا افلا عبدن شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں، کیا میں اس کی شکر گزاری نہ کروں؟ تو اللہ کے نبی نے روزانہ رات کو عبادت کر کے شکر گزاری کی، روزانہ عبادت کر کے بتایا کہ روز پڑھو، روز عبادت کرو۔ اور پھر ایک متفقن علیہ حدیث آتی ہے صحیح بخاری اور مسلم کی کہ ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی عبادت کیوں کرتے ہیں کہ آپ کے ٹخنے یا آپ کے پاؤں سوج جاتے ہیں؟ تب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا افلا عبدن شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں، کیا میں اللہ کا شکر نہ کروں؟ تو جب آپ کو اور مجھے پتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر رات عبادت کی، تو آپ اور میں 15 شعبان کو خاص کیوں کریں جس کی کوئی فضیلت نہیں ملتی؟ اب ہم بات یہ کریں گے کہ اگر اس کی 15 شعبان کی فضیلت نہیں ملتی، شب برات کی فضیلت نہیں ملتی، تو شب برات کے لیے جو ہم نے بات کر لی آیات پہ، کہ جو آیات دلیل دی جاتی ہیں کہ ان آیات کے بارے میں کہ یہ آیات شب جو ہے برات کے بارے میں ہے، ہم نے ان پہ بات کر لی۔ اب اگلی بات ہے کہ لوگ احادیث سے بھی ثابت کرتے ہیں، تو اس سلسلے میں میں نے آپ کو 2 احادیث بتائیں کہ 2 احادیث کے علاوہ ساری احادیث ضعیف ہیں، کوئی حدیث بھی ایسی نہیں جو موضوع یا حسن کے درجے تک جاتی ہو، ٹھیک ہے؟ جب ایک چیز کے لیے حسن درجے کی بھی کوئی حدیث نہیں تو ہم ان احادیث کو کوٹ نہیں کر سکتے۔ ہمارے ہاں ایک اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ہدایت دیں اور ہمارے دلوں کو وسیع کریں، ہمارے ہاں شب قدر میں جو شب قدر کی فضیلت سے زیادہ شب برات کی فضیلت بیان کی جاتی ہے، اور ایک تو عالم دین یا صاحب نظر کیا کہیں انہیں، کہ وہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ جو شب قدر ہے وہ اس سے افضل ہے شب برات۔ اور وہ کیوں کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ شب برات اس لیے افضل ہے کہ شب برات میں آپ کو پتہ ہے کہ رات کون سی ہے، جبکہ شب قدر کو تو تلاش کرنا پڑتا ہے، آپ یا 21 میں تلاش کریں گے یا 23 رمضان المبارک یا 25 یا 27 یا 29، تو شب برات کو تو
ढूंढنا ही नहीं पड़ता, वो तो पता है कि यही रात है और 15 शाबान की रात है। और हदीस क्या कोट की जाती है, जहाँ फ़ज़ाइल बयान किए जाते हैं शब बारात के बारे में, और हदीस कोट की जाती है इमाम तिरमिज़ी वाली, जो कब्रिस्तान वाली हदीस है। और हम अपने बहुत से लेक्चर्स में उस हदीस को पढ़ चुके हैं कि जो है एक दफ़ा ऐसा हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में सो रहे थे, तो अचानक से उठे और वो बिस्तर से निकल कर चले गए और अम्मा आयशा उनके पीछे गईं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में गए और वहाँ पर वहाँ के मुर्दों के लिए दुआ की और वापस पलटे, तो अम्मा आयशा भी तेज़ी से वापस पलटी और आके बिस्तर पर लेट गईं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस आए और उन्होंने देखा कि अम्मा आयशा का सांस फूला हुआ है, तो उन्होंने पूछा कि ए आयशा, क्या तुझे ये लगा कि अल्लाह और उसका रसूल तेरे साथ ख़यानत करेंगे? तो हज़रत आयशा ने कहा कि मुझे, आप उठ के गए तो मुझे ये लगा कि बारी तो मेरी थी, तो शायद आप किसी और ज़ौजा के पास चले गए हों। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि नहीं, जब आप सो रही थी तो मेरे पास जिब्राइल अमीन आए थे और जिब्राइल अमीन ने आकर कहा कि जाइए और जन्नतुल बकी वालों के लिए दुआ कीजिए, तो मैंने उनके लिए जाकर दुआ की। हदीस ये है। अब हदीस 2 जगह पर बयान की गई है। एक जगह सही मुस्लिम में जो सही सनद के साथ है, और एक जगह इमाम तिरमिज़ी ने बयान की है, लेकिन इमाम तिरमिज़ी वाली हदीस ज़ईफ़ है और जो इमाम मुस्लिम ने बयान की वो हदीस सही है। दोनों अहादीस में कहीं पर भी 15 शाबान का लफ्ज़ नहीं आया। और इसी हदीस की जो शरह है उसमें जो मुहद्दिसीन हैं वो ये लिखते हैं कि ये जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान गए थे, ये दुनिया से रुखसत होने से 5 दिन पहले गए थे। और हम सब जानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को इस दुनिया से रुखसत हुए और 7 रबीउल अव्वल बनती है, यानी महीना भी सेम नहीं है। आप देखें कि शाबान का महीना भी नहीं है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर दुआ की। फ़र्ज़ करें हम इसी हदीस को ले लें कि अगर ये हदीस सही मुस्लिम में जो बयान की गई, अगर इसकी ये सही हदीस है, अगर इसके मुताबिक भी देखा जाए और ये भी मान लिया जाए कि ये शाबान की फ़ज़ीलत के एतबार से है, तो आप देखें कि अम्मा आयशा सो रही थीं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी से चले गए। अगर इस रात की फ़ज़ीलत वो होती जो हमारे यहाँ बताई जाती है कि मग़रिब के बाद नहा लो तो सारे गुनाह बख्शे जाएँगे और 100 रकत पढ़ लो तो अपने साथ 10 और लोगों को जिन पे नाउज़ बिल्लाह जहन्नम वाजिब है उन्हें भी तुम जन्नत में ले जाओगे। कहाँ-कहाँ से फ़ज़ीलतें हम लोगों ने ढूँढ ली और हम इतनी बड़ी-बड़ी फ़ज़ीलतें बयान कर रहे होते हैं और हमें उसका इल्म भी नहीं होता। जब आपको हदीस, फ़र्ज़ करें अगर इस रात की फ़ज़ीलत उतनी होती जितनी हमारे यहाँ रवायात में बयान की जाती है, अहादीस में नहीं। अहादीस और रवायत में फ़र्क है, ठीक है? जब अहादीस में बात बयान की जाती है और हदीस सही होती है और उसमें बताया जा रहा है कि अम्मा आयशा सो रही थीं, तो इसका मतलब कि अगर वो रात फ़ज़ीलत वाली होती तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा आयशा को उठाते और कहते कि देखो फ़ज़ीलत की रात है, तुम अपने गुनाह बख्शवाओ, तुम 100 रकत तुम भी पढ़ो और मैं भी कब्रिस्तान से होके आके मैं भी पढ़ूँगा। ऐसा कुछ भी नहीं साबित। इवन कि सही मुस्लिम में ये हदीस के अल्फाज़ आते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा को कहते हैं कि आयशा, तुम सो रही थी जब जिब्राइल अमीन आए, तो मैंने तुम्हें इसलिए उठाना मुनासिब नहीं समझा कि तुम्हारी नींद में खलल पैदा होगा और बाद में तुम अकेलेपन की वजह से सो नहीं सकोगी। इसका मतलब है कि उस रात जागने की कोई फ़जीलत नहीं है या जागने की कोई फ़जीलत बयान नहीं की गई। जब हमें फ़जीलत बयान नहीं की गई तो हम अगर जागते रहें। अच्छा, ये तो सारी बातें अब हो गई वो जो बिदअत हमारी हाँ जो है वो मकबूल हैं कि ये किया जाएगा तो ये हो जाएगा, हालांकि ऐसा कुछ भी साबित नहीं। अब अगली बात आ जाती है कि इस रात जो खाने बनाए जाते हैं और खाने तक़सीम किए जाते हैं, तो अक्सर ये क्वेश्चन सुनने को मिलता है कि जी अगर किसी गरीब को देख खिला देंगे या किसी को खाना खिला देंगे तो क्या हर्ज है? अगर कोई किसी के मुँह में बकरे का लुक़मा या मटन चला जाएगा तो क्या हर्ज है? तो अगर आपने यही देखना है कि क्या हर्ज है कि अगर आप किसी को उस दिन खिला रहे हैं तो उस दिन को मख़सूस करके ना खिलाएँ। हमारे यहाँ जो इस्लामी तरीका है, इस्लामी शरीयत है, उसमें ये होता है कि त्योहारों पर रवाज दिया गया कि आप ईद पर खिलाएँ एक-दूसरे को खाना, आप रमज़ानुल मुबारक में इफ्तार करवाएँ और आप इफ्तारियों का एहतमाम करें। और अगर आप ये समझते हैं कि जिसे आप खाना खिला रहे हैं,
آپ اس سے اجر چاہتے ہیں تو جتنا آپ نے دیگ منگوانی اتنے کا آپ کسی گھر کے راشن ڈال دیں. کسی کے گھر میں بھی اگر وہ راشن چلا جائے گا تو جو آپ کا 20-25 ہزار کا بکرا ہے، ہو سکتا ہے جس کے گھر میں آپ راشن ڈلوائیں اس کا 2 مہینے چل جائے. تو بہتر یہ ہے کہ وہ کام کریں جو سنت میں ہے، جو شریعت آپ کو دیتی ہے. اپنی مرضی کی شریعت جو ہے وہ بنانے کی اور لوگوں پر لاگو کرنے کی کوشش ہمیں نہیں کرنی. یہ تو ساری چیزیں ہو گئیں 15 شعبان کی رات کے حوالے سے. اب اگلی بات یہ آتی ہے کہ 15 شعبان کے روزے کے حوالے سے کیا ہے. تو یہاں ہمارے پاکستان میں جو ہے بہت سے علماء دین کا موقف چینج ہے. کچھ لوگ سپورٹ کرتے ہیں 15 شعبان کے روزے کو، اور کچھ 15 شعبان کے روزے کو سپورٹ نہیں کرتے. اور آپ اگر احادیث کا مطالعہ کریں تو صحیح احادیث ملتی ہیں 15 شعبان کے روزے کے حوالے سے. اور یاد رکھیے گا کہ یہ بات 15 شعبان کے روزے کے حوالے سے ہے، 15 شعبان کی رات اس سے سیپریٹ ہے. ہم رات کی اب بات نہیں کر رہے، رات کی جو باتیں تھیں وہ ساری پہلے مکمل ہو چکی. اب ہم بات کریں گے اگلے دن کے روزے کی. تو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حدیث آتی ہے جو صحیح سند سے آتی ہے. صحیح مسلم میں بھی اور صحیح بخاری میں بھی حضرت عمران بن حسین سے ایک حدیث مروی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے یا کسی اور سے یہ پوچھا، آصمتم من سرر شعبان، کیا تم نے شعبان کے سرر کا روزہ رکھا ہے؟ اور جب سرر کے میننگ کیے جاتے ہیں عربک میں تو 2 میننگ ملتے ہیں. ایک سرا، جو اردو میں بھی ہم کہتے ہیں سرا، ٹھیک ہے، کہ کسی چیز کا فرنٹ یا اینڈ، ٹھیک ہے، ٹاپ اور اینڈ، وہ ہوتا ہے سرر. اور ایک سرر کا میننگ ہوتا ہے سینٹر پوائنٹ. سینٹر پوائنٹ درمیان کا حصہ جو کھوکھلا ہوتا ہے. تو جب آپ شعبان کی بات کرتے ہیں تو یہاں اب میں کیوں کہہ رہی ہوں کہ یہ سرر کا مطلب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مطابق سینٹر ہے، کیونکہ اس کو ایک اور حدیث سپورٹ کرتی ہے جو صحیح مسلم میں ہے. اور اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے پوچھا کہ کیا تم نے سرۃ ھذا الشہر، کیا تم نے اس مہینے کے سرہ کا روزہ رکھا ہے، یعنی اس مہینے کے سینٹر کا روزہ رکھا ہے. تو یہ جو لفظ آیا سرری شعبان، تو اس کا مطلب پھر ہم شعبان کا سینٹر لیں گے، کیونکہ اسی حدیث میں جو صحیح مسلم اور صحیح بخاری میں ہے عمران بن حسین والی، اسی میں اگلے الفاظ یہ آتے ہیں کہ اگر، تو اس صحابی نے جواب دیا کہ نہیں میں نے نہیں رکھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم رمضان مکمل کر لو تو شعبان، رمضان کے بعد شوال میں اس کی جگہ 2 روزے رکھنا. اور یہ 2 روزے فرضیت کے لیے نہیں کہے گئے، یہ نہیں ہے کہ وہ واجب یا فرض ہیں، نہیں، صرف ترغیب دلانے کے لیے کہ شعبان کے روزے کی، 15 شعبان کے روزے کی اہمیت کتنی ہے. ٹھیک ہے، تو صرف اہمیت کی وجہ سے اسے کاؤنٹ کیا گیا. اب کچھ لوگ دلیل یہ دیتے ہیں کہ اگر یہاں یہ ایک روزہ ہے تو یہ ہو سکتا ہے ایام 20 کے 13 14 15 کا روزہ ہو. تو اگر 13 14 15 کے 3 روزے ہیں، ایام 20 کے 3 روزے ہوتے ہیں، تو اگر 3 روزوں کی ترغیب دلانے کے لیے کہی جاتی بات، تو یقیناً 3 روزے کی جگہ 3 روزے ہی کہے جاتے، یا زیادہ کر کے 6 کہے جاتے. تو 3 کی کمی 2 پر لا کر اگر بات کہی گئی تو اس کا مطلب ہے 2 1 کے پیرلل ہے، یعنی کہ ایک تھا تو اس کی ترغیب دلانے کے لیے کہا گیا کہ آپ 2 روزے رکھیں. تو آپ اس احادیث کو اگر سرچ کرنا چاہیں، ان احادیث کو، تو جو میں نے آپ کو 15 شعبان کے روزے کے حوالے سے حدیث بتائی ہے، یہ صحیح بخاری میں 2751 نمبر ہے اس کا، اور صحیح بخاری میں 1983 اور صحیح مسلم میں 2751 حدیث نمبر ہے، جس میں یہ ساری ڈیٹیل آتی ہے. اور مشکات میں اس کا نمبر ہے 2038. اسی طرح جو دوسری حدیث میں نے آپ کو بتائی وہ صحیح مسلم میں ہے اور اس کا نمبر ہے 2745. اور اس کو سپورٹ کرنے والی ایک اور حدیث ملتی ہے جامعہ ترمذی میں 1974 حدیث نمبر ہے، اور اس میں یہ الفاظ ملتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 15 شعبان کے بعد، جب 15 شعبان آ جائے تو اس کے بعد آپ جو ہے وہ روزے رکھنے ترک کر دو، یعنی کہ روزے نہ رکھو 15 شعبان کے بعد. تو اس کا مطلب جو روزے کی ترغیب دلائی گئی وہ 15 شعبان ہی تھی، اس کے وہ جو سرر والا لفظ تھا وہ پھر اینڈ تک نہیں جائے گا. تو یہ وہ ساری باتیں تھیں جو 15 شعبان کی رات اور دن کے حوالے سے تھیں، اور 15 شعبان کی بدعات کے حوالے سے تھیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. اب ساری چیزیں میں نے آپ کو بتا دیں. اگر آپ لوگوں میں سے کوئی کوئسچن کرنا چاہے تو گروپ میں کوئسچن کر سکتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین طریقے سے دین کو سمجھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے.
اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ویسا بنائے جیسا ہم اپنے اللہ کو مطلوب ہیں، اور اللہ ہمیں باعمل مومن بنائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔